बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 TV के साथ मैं हूँ इरम शहजादी और आज बात करेंगे सियासी सूरत हाल पर जो गहमा गहमी चल रही है उस हवाले से बात करेंगे, जिसके हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे A1 TV के ब्यूरो चीफ जिन्होंने रिसेंटली हमारे चैनल को ज्वाइन किया है, सर अजीम। सर बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए। सर कुछ सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे जो कशीदगी चल रही है इस वक्त, हुकूमत को हमारी किन मसाइल का सामना है और क्या जो हो रहा है वो सब अच्छा हो रहा है? हाँ, मैं तो ये नहीं समझता कि सब अच्छा हो रहा है। हालात आपके सामने हैं। जिस पाकिस्तानी सियासत में इस किस्म की कशीदगी कम से कम मेरी जो सहाफ़ती आप वो कह सकते हैं मेरा सहाफ़ती तजर्बा या मेरी जो सहाफ़ती उम्र है जो 40 साल पे मुहित है, तो मैंने तो इस किस्म की सूरत हाल नहीं देखी। यानी जुलाई और मई जून और जुलाई का महीना अगर देखा जाए, सन 1977 का शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो इस मुल्क और इस कौम का फख्र थे बल्कि इस्लामी उम्मा का फख्र थे, उसके खिलाफ भी जो तहरीक चली थी इस किस्म की नफरत अंगेज नहीं थी जो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान चल रही है। तो आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि गहमा गहमी। यार ये गहमा गहमी खुदा के लिए यार ये कशीदगी है, ये नफरत है। इस किस्म की नफरत मैं क्या कहूँ कि इस किस्म की नफरत का मुजाहरा तो कभी नहीं हुआ कि एक सियासी जमात के सरबराह जो गुज़श्ता 25-26 साल में बड़े मंजे हुए सियासतदान भी हुए हैं और उन्होंने अभी पौने 4 साल का अरसा मसनद इक़्तिदार पे भी गुजारा है, वो शख्सियत अगर कहे कि इनकी शादियां भी नहीं होंगी जो मुझसे खफ होके चले जाए हैं, जिन्हें मुनहरिफीन का नाम देते हैं, तो ये समाजी तकरीबात में नहीं जा सकेंगे। तो इस किस्म की जो सूरत हाल हो, जिस किस्म की नफरत अंगेज जबान इदारों के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, जो सूरत हाल इस वक्त मुल्क में हो रही है, इतनी खौफनाक सूरत हाल है कि उसकी स्टॉक एक्सचेंज का कल का देखें कि 1400-1500 पॉइंट मीन्स के आप कह सकते हैं कि 100 अरब रुपए से ज्यादा सरमायाकारों की इन्वेस्टमेंट जो उन्होंने मुख्तलिफ कंपनियों के शेयर्स में की थी, वो अगर डूब गई है तो इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि मुल्क की सूरत हाल का क्या अंदाजा हो सकता है। तो मैं नहीं समझता कि इस वक्त सूरत हाल सही है, सूरत हाल बहुत ख़राब है और मैं तो सिर्फ यही दुआ करूँगा कि ए अल्लाह तबारक व तआला इस वतन पे रहम करना, हमारी ख़ताओं को अल्लाह तबारक व तआला माफ़ करके वतन पे रहम करना, इसलिए कि इस वतन के साथ मेरा आपका हमारा जो स्टाफ है, आम आदमी जो भी है, सबका स्टेक है, सबके मफादात है इस वतन के साथ। अगर हालात ख़राब होंगे तो जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज का मैंने अभी बताया, डॉलर्स का जो उतार चढ़ाव इस बार रुपए के साथ आ रहा है, इस वक्त आपका जो अदम तिजारती अदम तवाज़न है, आप उसका तस्वर भी नहीं कर सकती। 200 अरब डॉलर का सामान आप बरामद कर रहे हो, एक्सपोर्ट कर रहे हो, उसमें जो चीजें भी हैं एक्सपोर्ट की इस वक्त टेक्सटाइल या कोई भी तकरीबन 200 अरब डॉलर के लगभग ऊपर नीचे ये आप भिजवा रहे हैं और मंगवा जो चीज रहे हैं उनमें सामान तय्युशात भी है, उसमें दूध भी है, उसमें खाने पीने की चीजें भी हैं, उसमें तेल भी है, उसमें बड़ी चीजें हैं जिनमें गाड़ियां भी हैं। तो वो 600 अरब डॉलर मगर 400 अरब डॉलर का तिजारती अदम तवाज़न है। ये इंतहाई खतरनाक चीज है। इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में नहीं आ रही, इदारों के दरमियान मुखासमत हो रही है, सियासतदान आप एक दूसरे को खाने के लिए इस वक्त तैयार है, जिस किस्म की सूरत हाल है। इन हालात में इरम गहमा गहमी नहीं हुआ करती, इन हालात सियासी कशीदगी चल रही है, सियासी कशीदगी है। आगे बस दुआ करें कि अल्लाह खैर करे। जी सर, जो भी ये लॉन्ग मार्च हो रहे हैं, जो जलसे जुलूस हो रहे हैं, तो क्या इनके दबाव में इलेक्शन हो सकते हैं आपके ख्याल? बज़ाहिर तो इस वक्त सूरत हाल मैं नहीं समझता कि इलेक्शन फौरी तौर पे हो जाए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज से 2 महीने पहले मार्च के तीसरे हफ्ते में चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने
کہا تھا کہ ہمیں نومبر تک کا وقت چاہیے کہ 2017 کی جو ہماری مردم شماری ہوئی تھی، یعنی پرانی مردم شماری پہ ہماری جو حلقہ بندیاں ہوگی، حلقہ بندیاں مینز کہ جس حلقے میں الیکشن ہو رہا ہے قومی اسمبلی کا یا صوبائی اسمبلی کا، وہاں پہ جو آبادیوں ووٹر کی آپ دوبارہ ایک تو ووٹروں کے وہ بن گئے ہیں، ووٹ تو بن گئے ہیں، ہو چکا ہے، لیکن یہ ہے کہ حلقہ بندیاں ہوں گی کہ اس حلقے میں ہم نے 50,000 نفوس پہ مشتمل حلقہ دینا ہے، اس پہ 70,000، تو ان حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے. تو یہ مارچ تک مکمل ہوگی. مارچ کے بعد یعنی نومبر تک ہوں گی. نومبر کے بعد یہ الیکشن ممکن ہو سکتے ہیں. سر میاں نواز شریف نے بھی پوری جو ہے لیڈرشپ کو جو ہے وہ طلب کیا لندن میں، تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ لندن میں میاں محمد نواز شریف نے ابھی کچھ دیر پہلے یہ اطلاع آئی ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے پارٹی کی اعلیٰ قیادت، اور اعلیٰ قیادت مینز میاں محمد شہباز شریف جو وزیر اعظم پاکستان ہیں انہیں طلب کیا ہے. رانا ثناء اللہ اس میں ہو جائے گا، احسن اقبال ہے، انجینئر خرم دستگیر ہے، اور اسی قسم کے اور جو ان کے لیڈرز ہیں، اسحاق ڈار وہاں پہ ہے، چودھری عابد شیر علی وہاں پہ ہے. تقریباً کوئی 2 درجن کے لگ بھگ ان کے جو لیڈرز ہیں وہ وہاں پہ بیٹھیں گے. اتحادیوں سے جو تعلقات کار ہیں ان کا جائزہ لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کی موجودہ صورتحال، پھر اداروں کے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں، مختلف سیاستدانوں کے جو چیزیں بھی ہیں، تمام کا جائزہ لیا جائے گا، اور پھر فیصلہ کیا جائے گا کہ الیکشن کے لیے ماحول بنائیں. لیکن یہ ہے کہ فوری طور پہ کم از کم 3-4 مہینوں کے اندر الیکشن ایکسپیکٹڈ متوقع نہیں ہے. الیکشن کے لیے پہلے کام کیا جائے گا، اس لیے کہ زندگی اور موت کا سوال ہے موجودہ اتحادی حکومت کا، کہ جس تک یہ عوام کو مطمئن نہیں کریں گے کہ انہیں یہ یقین ہو جائے کہ ہم پی ٹی آئی کو میدان الیکشن میں ہرا سکتے ہیں، تو اس کے بعد صورتحال الیکشن کی طرف جائے گی. ویسا نہیں ہو سکتا. سر اداروں کے خلاف بھی پروپیگنڈے جو ہیں ان پہ کریک ڈاؤن کے اطلاعات ہیں، تو کیا کوئی بڑی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے؟ اڈیالہ جیل اور کوٹ لکھپت جیل کی تیاریاں تو ہو چکی، صفائیاں تو ہو چکی ہیں. وہاں کے کوئی کہہ رہے ہیں کہ وہاں کے سپرنٹینڈنٹ جیل سے کہا گیا کہ آپ صفائی کروائیں، اور جو مشقتی ہوں گے نئے آنے والے اعلیٰ مہمانوں کے لیے ان کا بھی انتخاب کریں. کیا آپ نے کرنا ہے، سیکورٹی انتظامات کا جائزہ لیا جا رہا ہے. تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. بڑا مہمان کون ہوگا یہ 3 سے 4 دن میں پتہ چل جائے. سر واقعی الیکشن کی تیاریاں یا پھر ملک میں کوئی افراتفری کی پیش قدمی ہے؟ یہ الیکشن کی تیاری تو میں نے ابھی آپ سے کہا نا کہ نومبر تک تو ممکن نہیں ہے. جس طرح آپ حلقہ بندیاں مکمل نہ کریں، افراتفری بڑھے گی، صورتحال افراتفری کی طرف بڑھ سکتی ہے. سر جو ہم نعرہ لگاتے تھے ووٹ کو عزت دو، تو کیا اس کی عزت واقعی ہو رہی ہے؟ نہیں. بس مختصر میں نے یہی جواب دیا کہ نہیں. چلے سر، بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کے لیے ہمیں، اور A1 TV سے فی الوقت اتنا ہی. اللہ حافظ.